वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ मोहम्मद दानिश। मोहतरम सामईन नाज़रीन, ख़वातीन हज़रात, आपने जो सवालात हम तक पहुँचाए हैं उनके जवाबात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती अहमद बिन मोहम्मद अरशद ख़ान साहब। जी मुफ्ती साहब, इरफान भाई का सवाल है, बहुत से लोग इंटरेस्ट का पैसा मस्जिद के बाथरूम में लगाना चाहते हैं, तो ऐसा करना कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद, अम्मा बाद। मज़कूरा सवाल का जवाब ये है कि बैंक से या किसी दूसरी जगह से ब्याज, इंटरेस्ट और सूद की जो रकम मिलती है उसके ख़र्च करने के दो मसरफ़ हैं। एक तो ये है कि जहाँ से वो रकम मिली है उसको वापस कर दिया जाए। दूसरा तरीक़ा जो मुनासिब भी है और बेहतर भी है वो ये कि उस रकम को ले लिया जाए, जो भी कुछ पैसे हों उनको ले लिया जाए और फिर गरीब को बग़ैर सवाब की नीयत के दे दिया जाए। जो मुस्तहिक़ होते हैं, जो ज़कात के मुस्तहिक़ होते हैं, उनको दे दिया जाए। उनको किसी दूसरे सोशल काम में या ये कि किसी रिफाही काम में इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है। बाहर सड़क बन रही हो, कुआं खुद रहा हो, पानी का इंतज़ाम किया जा रहा हो, या ये कि मस्जिद या मदरसे के बाथरूम और टॉयलेट्स वग़ैरह ही क्यों ना हो, उनमें भी उन पैसों को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, बल्कि गरीबों को ही बग़ैर सवाब की नीयत के उन पैसों को दे देना चाहिए। अब्दुल्ला भाई शाहीन बाग से मालूम करते हैं, क्या मस्जिद का पैसा मदरसे में लगा सकते हैं या नहीं? इस सवाल का जवाब यह है कि मस्जिद और मदरसे में जो पैसे दिए जाते हैं, जिन लोगों ने जिस मकसद के लिए वो पैसे दिए हैं उसी मकसद में उन पैसों को इस्तेमाल करना चाहिए। लोगों ने, चंदा देने वालों ने अगर मस्जिद के लिए दिए हैं तो अब उनको पैसों को मस्जिद ही में इस्तेमाल किया जाएगा, मदरसे में इस्तेमाल नहीं कर सकते। मदरसे में दिए हैं तो मदरसे में ही इस्तेमाल किया जाएगा, चूँकि जो आदमी जो चीज़ वक्फ़ करता है वो वक्फ़ के मंशे के मुताबिक ही इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। लेकिन अगर किसी जगह इंतज़ाम ऐसा हो कि मस्जिद और मदरसा दोनों में लोग पैसे देते हों, या ये कि देने वाले के जहन दिमाग में पहले से ये बात मौजूद हो कि हम पैसे दे रहे हैं और ये मस्जिद और मदरसा दोनों में इस्तेमाल होंगे, तब भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये देने वाले की नीयत पर मौकूफ़ है कि उसने किस में दिया है। जिसमें दिया हो उसी मसरफ़ में इस्तेमाल किया जाएगा। अगर उसने इस हिसाब से दिया है कि आप जहाँ चाहो इसको इस्तेमाल कर सकते हो, मस्जिद में भी मदरसे में भी, तो फिर जहाँ चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर मस्जिद और मदरसे के लिए ख़ास हैं तो फिर जिसमें दिया है उसी में इस्तेमाल किया जाएगा। एक खातून का सवाल है, एसी के पानी से वज़ू कर सकते हैं या नहीं? जी हाँ, एसी से जो पानी निकलता है वो पानी पाक होता है, ख़ुद भी पाक होता है और उस पानी के अंदर पाक करने की सलाहियत भी होती है। यानी अगर कोई आदमी बेवुज़ू हो और उस एसी के पानी से वो वज़ू कर ले तो उसका वज़ू हो जाएगा। अगर इतना पानी हो जिससे गुस्ल हो सकता हो, या ये कि दूसरे पानी में मिला लिया जाए, तब भी उस पानी से गुस्ल हो जाएगा। गोया ये पानी शरीयत की इस्तिलाह में ताहिर भी होता है, मुताहिर भी, पाक करने वाला भी। क़ारी इरफान फौलाद साहब का सवाल है, क्या जानवर के गले में नज़र का तावीज़ डाला जा सकता है या नहीं? जी हाँ, फ़ुक़हा इकराम ने और मुफ्तियान गिरामी क़द्र ने ये मसला लिखा है कि जिस तरह जायज़ तावीज़ वो इंसान के गले में डाला जा सकता है, इसी तरह जानवर के गले में भी इलाज की गर्ज से वो तावीज़ डाल सकते हैं। लेकिन जानवर के गले में तावीज़ डालते हुए ये बात बेहतर भी है और मुनासिब भी है कि उस तावीज़ में न तो अल्लाह का नाम लिखा जाए, न ही कुरान की कोई आयत लिखी जाए और न ही कोई मासूर दुआ लिखी जाए। उसका मकसद ये है, चूँकि जानवर के गले में डालने की वजह से इन अल्फाज की और इन आयात की बेहुरमती और बेअदबी हो सकती है। लिहाजा आयात को लिखने के बजाय उन आयात और हुरूफ का जो आदत बनता हो उस आदत को डाल दिया जाए, ताकि अगर वो तावीज़ कहीं गिर जाए, बेअदबी भी हो तो आयात की बेअदबी ना हो। जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, उसके जो आदत बनते हैं वो 786 का आदत बनता है। इस तरह जो लोग तावीज़ बनाते हैं उनको इस बात का इल्म होता है कि किस हर्फ का क्या आदत है, तो उस आदत को तावीज़ में लिख कर वो तावीज़ जानवर के गले में डाला जा सकता है। क़ारी अली साहब का सवाल है, क्या ख़ुदकशी करने वाले मर्द की बीवी पर इद्दत करना वाजिब है या नहीं? ख़ुदकुशी करना कुरान और सुन्नत के हिसाब से बहुत ही सख्त, संगीन और घिनौना जुर्म है, और ये अल्लाह तबारक व तआला ने भी कुरान मजीद में
ممنوع قرار دیا ہے، وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ، کہ تم خود اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ یہاں مفسرین کے قول کے مطابق خودکشی کرنا بھی مراد ہے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں خودکشی پر بہت سخت وعید بیان فرمائی ہے کہ جو آدمی خودکشی کرے گا، جس چیز سے خودکشی کرے گا، قیامت تک وہ اسی عذاب میں مبتلا رہے گا۔ اگر کسی نے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرا کر خودکشی کر لی تو وہ ہمیشہ پہاڑ ہی سے گرتا رہے گا۔ کسی لوہے، خنجر، دھاردار ہتھیار سے اپنے آپ کو مار ڈالا یا اوپر سے کود کر، جلا کر، جس طریقے سے بھی آدمی نے خودکشی کی ہو، وہ آدمی اسی عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ لیکن چونکہ خودکشی کرنے والا مسلمان ہے تو اس پر نماز جنازہ بھی پڑھی جاتی ہے، اس کے لیے دعائے استغفار بھی کی، دعائے مغفرت بھی کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح جس شخص نے یہ خودکشی کی ہے، چونکہ وہ آدمی مر گیا ہے، تو اس کی بیوی پر عدت گزارنا بھی ضروری ہوگا۔ ایک خاتون کا سوال ہے، تحنیک کسے کہتے ہیں؟ تحنیک کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو چبا کر نرم کرنا، اور شریعت کی اصطلاح میں تحنیک کہا جاتا ہے کھجور کو چبا کر نرم کر کے چھوٹے بچے کے منہ کے اندر رکھ دینا، اس کو تحنیک کہا جاتا ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے گھر میں جب کسی بچے کی ولادت ہوتی تو عام طور سے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس چھوٹے بچے کو، نومولود کو لے کر حاضر ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے برکت کی دعا فرماتے اور تحنیک فرماتے، کھجور کو لے کر اپنے منہ میں چباتے، جب وہ بالکل نرم ہو جاتی تو اس بچے کے منہ میں وہ رکھ دیتے۔ اور اسی طرح حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے یہاں بچہ پیدا ہوا تو میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گیا، آپ نے اس بچے کا نام ابراہیم رکھا اور تحنیک فرمائی۔ تحنیک کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بچے کے اندر صالحیت، نیکی کے جذبات پیدا ہوں۔ اسی طرح دوسرا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ اس میٹھی چیز کو چبا کر بچے کے منہ میں رکھنے سے یہ مقصد ہوتا ہے کہ بچے کے منہ سے جو باتیں نکلیں وہ کڑوی اور تلخ باتیں نہ ہوں بلکہ شیریں اور میٹھی باتیں ہوں، یہ بھی مقصد ہوتا ہے۔ اگر کھجور نہ ہو تو شہد وغیرہ بھی چٹایا جا سکتا ہے۔ جب کوئی بچہ پیدا ہو تو کسی متقی، پرہیزگار، عالم یا شخص کے پاس اپنے بچے کو لے جائیں تو وہ اس سے اس طرح تحنیک کرانا چاہیے، چاہے وہ شہد چٹا دیں یا یہ کہ کھجور وغیرہ ہی چبا کر اس بچے کے منہ میں رکھ دیں۔ جمیل بھائی کا سوال ہے، عید الاضحیٰ کے دن کے مسنون اعمال کیا ہیں؟ وضاحت فرمائیں۔ عید الاضحیٰ یعنی بقرعید کے دن بہت سارے ایسے اعمال ہیں جو مسنون ہیں، جن میں ایک تو ہے صبح سویرے اٹھنا، نمبر 2 بقرعید کے دن غسل کرنا، نمبر 3 اپنے پاس جو اچھے یا نئے کپڑے ہوں ان کو زیبتن کرنا، نمبر 4 خوشبو لگانا، نمبر 5 مسواک کرنا، نمبر 6 عید کی اور بقرعید کی نماز وہ عیدگاہ میں پڑھنا، اگر کوئی عذر نہ ہو تو اپنے محلے اور شہر کی مسجد کے علاوہ عیدگاہ میں بقرعید کی عید کی نماز پڑھنا یہ مسنون ہے۔ نمبر 7 عیدگاہ بھی سویرے جانے کا اہتمام کرنا، جلدی جانے کا، اور نمبر 8 عیدگاہ پیدل جانا، نمبر 9 جس راستے سے عیدگاہ گئے ہوں اس کے علاوہ دوسرے راستے سے اپنے گھر واپس آنا، نمبر 10 عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیر تشریق پڑھتے رہنا، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، نمبر 11 عید الاضحیٰ کی نماز میں عید الفطر کے مقابلے میں جلدی کرنا، یعنی عید الفطر کی نماز اگر 8 بجے ہوتی ہے تو عید الاضحیٰ کی نماز 7:30 بجے ادا کرنا، یہ بھی مسنون عمل ہے۔ اور ایک مسنون عمل بقرعید کے دن یہ بھی ہے کہ بقرعید کی نماز کے بعد اپنے گوشت سے ہی کھانے کی ابتدا کرنا۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا۔ اسی طرح کی مزید مسائل کی جانکاری کے لیے آپ ہمارے دار ارقم یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اسی طرح اپنے سوالات ہم تک پہنچاتے رہیں۔ جزاک اللہ۔